वाक़िया इमामुना महीद माऊद अलैहिस्सलाम ने जो बयान फरमाया, इन लोगों ने तफसीर की तो ये मोहम्मद हाफिज नानोवी के मदरसे में पढ़कर महीद माऊद ने अगर तफसीर बयान की है, अल्लाह तबारक व तआला से सीख कर बयान किया है। तो क्या खुदा से सीख कर बयान करने वाला और लुग़त को और अपने नादान उस्तादों की बदगुना उस्तादों के सोहबत में रहकर सीखने वालों ने जो तफसीर बयान की, क्या ये तफसीर बराबर हो सकते हैं? जब कहा जाता है ला यस्तवी आलुल जन्नत व आलुन नार, दोज़ख वाले और जन्नत वाले एक नहीं होते। और ये भी कहा गया है कि जो लोग जानते हैं वो उन लोगों के मुकाबिले नहीं हो सकते जो नहीं जानते। इल्म दो किस्म का होता है, इल्म दो किस्म का होता है। ये इल्म वो जो किताबों के औराक में जो लिखा हुआ है उसको पढ़कर हासिल किया जाता है, और ये इल्म वो कि दिल के दफ्तर को अल्लाह के सामने खोला जाता है और वहां पे डाला जाता है। मैं आपसे पूछता हूँ अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिम बनाकर नबी नहीं बनाया, उम्मी रखकर नबी बनाया है, ताकि कोई रंग न कर सके, कोई दूसरा इल्म का रंग न कर सके। वक़्त के बाद अल्लाह ताला ने उस लौह को रखा, किसके सामने रखा? लौहे महफूज के सामने रसूलुल्लाह का कल्बे अस्तर था, तो लौहे महफूज में जो था वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अस्तर पर होता। उसको कुरान भी कहते हैं, इसीलिए हम कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब के भी जानने वाले हैं। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि रसूलुल्लाह को इल्मे गैब नहीं था। मैं कहता हूँ नबी की तारीफ आप कीजिए, नबी के माने क्या होते हैं? और मैं आपको नबी किसको कहते हैं? खबर देने वाले को नबी कहते हैं। अरबी में नबा के माने खबर के हैं। ये जरूर ना कहानी नबा, लोग आपसे उस खबर के बारे में पूछते हैं। नबा के माने खबर के हैं, नबी के माने उस हस्ती के हैं जो आपको खबर देती है। आप यहाँ बैठे हुए हैं, आकर किसी ने आपको खबर दी कि फलां जगह पर एक्सीडेंट हो गया, वाह नबी साहब, आप तो नबी के नाम से याद करते हैं, क्या उसको नबी बोलेंगे आप? वो फिर बोलेंगे मैं नबी नहीं, यानी कि वो खबर आपको दे रहा है, वो जो आपको मालूम नहीं वो खबर दे रहा है, लेकिन हम उसको नबी नहीं बोलते। इसी तरह दुनिया की बहुत सी खबरें जो हो रही हैं, अगर कोई शख्स वाक़यात की आपको खबर देता है तो उसको नबी के नाम से याद नहीं करते। हालांकि मैंने कहा नबी के माने खबर देने वाले के होते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि पैगंबर को नबी क्यों कहा जाता है? तो हम कहते हैं पैगंबर को नबी इसलिए कहा जाता है जमाने में होने वाले वाक़यात की वो खबर नहीं देता, बल्कि जिन वाक़यात का आपको इल्म नहीं, माँ बाप जो कैफियत पैदा होने वाले हैं दुनिया के खत्म के बाद जो वाक़यात होने वाले हैं उनकी खबर देने वाले को नबी के नाम से याद करते हैं। और जब रसूल को गैब की खबर नहीं होगी तो रसूल नबी कहाँ से हो गया? जब मुद्दा हालात की खबर देने वाले को आप नबी कहते हैं। नबी तो वो है जो कहता है ना कि सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत के लिए दावा किया, वहाँ उनकी आयत उतरने के बाद जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर अमल करते हुए जब आप सहाबत कर जाते हैं और उसके बाद आप कहते हैं लोगों मेरे ताल्लुक से आप क्या कहते हैं? लोगों ने कहा कि हमने आपको सच्चा पाया, कभी आपने झूठ नहीं कहा। उस बाद रसूलुल्लाह ने फरमाया मैं पहाड़ की चोटी पर मौजूद हूँ, पहाड़ के ऊपर जिस तुम देख रहे हो मैं उस तरफ की उस कोट भी मैं देख रहा हूँ जो तुमसे बड़े है, जो तुम तुम्हारी नजरों के पीछे है, उसको भी मैं देख रहा हूँ। और ये कहता हूँ एक लश्कर है यहाँ पर खड़ा हुआ और वो लश्कर तुम पर हमलावर होने के लिए तैयार है, बताओ तुम क्या कहते हो? उन्होंने कहा आप जो कह रहे हैं बिल्कुल सच है, इसलिए कि पहाड़ की चोटी पर आप हैं और चोटी पर खड़े रहने वाला शख्स इधर भी देख सकता है और उधर भी देख सकता है, आपकी बात बिल्कुल सच है। तो उस वक्त रसूलुल्लाह ने खबर दी, नबी होने का सबूत क्यों दिया? मैं देख रहा हूँ इस दुनिया के बाद आखिरत आने वाली है और आखिरत में अगर तुमने अल्लाह को नहीं माना, मुझे रसूल नहीं माना, तो तुम पर अज़ाब नाज़िल होगा, वहां पर लश्कर फरिश्तों का आएगा और तुम पर फेंक लेकर जाएगा। तो लोगों ने कहा कि तुम क्या ये बात कहने के लिए हमको जमा हुए थे कि एक सांस में रसूल को सच्चा कहा और जब दीन की बात आई तो रसूल को झूठा है।
تو نبی اس کو کہتے ہیں جس کو اللہ کی طرف سے خبر دی جاتی ہے. علم غیب رسول اللہ کو اصلاً ذاتاً نہیں تھا، اس جب اللہ نے معلوم کرا دیا وہ کون چیز تھی جو رسول اللہ سے بختی تھی، اور جب رسول اللہ نے پوچھ لیا وہ کون چیز تھی جو رسول اللہ نے نہیں پتا، اللہ نے آپ کو نہیں بتائی اور رسول اللہ دنیا کے سامنے پیش نہیں کیا. یہ اور بات ہے، رسول اللہ نے پوری باتوں کو پیش نہیں کیا، بلکہ کچھ باتوں کو جب ضرورت ہوتی تھی تو آپ نے پیش کیا اور باقی باتوں کو آپ نے اٹھا کر رکھا. لیکن آپ کو علم تو تھا. لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کو علم غیب نہیں. آپ کو کہنا چاہیے وہ نبی کیسا جس کو غیب کا علم نہیں، وہ نبی کیسا. یعقوب البتہ یہ ہے کہ کبھی اللہ قرضہ ڈال دیتا ہے تو معلوم نہیں ہوتا، جب قرضہ اٹھا دیتا ہے تو معلوم ہوتا ہے. یعقوب علیہ السلام کا بیٹا گم ہوا اور یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا گیا، تاش میں یعقوب پریشان ہیں، رو رہے ہیں، اتنا روئے کہ اندھے ہو گئے. اس لیے کہ اللہ کو منظور تھا کہ روئیں، اللہ کو منظور تھا کہ یوسف جدا ہو، اللہ کو منظور تھا کہ یوسف کو تعلیم دی جائے. بھائی حافظ بھائیوں کے درمیان رہ کر یوسف کو وحی نہیں دی جا سکتی تھی، اس سے دور کرنا تھا. صحبت تعلیم میں رکھ کر اچھی بات نہیں کہی جاتی. ایک نقطے کی بات، وحی آنی تھی پر اللہ نے وحی کے لیے یوسف کو اس ماحول سے جدا کر دیا. اور کہاں رکھا؟ پہلے تو کنویں میں ڈالا، کنویں کے ذریعے سے جیل میں ڈالا. اور آپ کہتے ہوں گے جیل میں مجرم رہتے ہیں، مجرم نہیں تھے، ملزم قرار دے دیا گیا تھا. لیکن اللہ کو منظور تھا کہ ایسی جگہ ملے کہ جہاں پر ہم یوسف علیہ السلام کو کی تعلیم اور تربیت بہتر طریقے پر کریں. اللہ نے لے کے لے گیا اور نتیجہ یہ ہوا یوسف علیہ السلام نے ان مجرموں کو ان کے سامنے آپ کی تبلیغ کی اور ان کو راستے پر لگا دیا. اور پھر اس کے بعد ایک وقت آتا ہے یوسف علیہ السلام جو اپنے بھائیوں کو دے کر کہتے ہیں جاؤ اور میرے باپ کے آنکھوں پر ڈال دو، وہ روشنی آ جائے گی. ہزاروں میل دور ہے، ابھی کرتا بھائیوں کے ہاتھ میں ہے. لیکن یہاں پر یوسف یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں کہ اتنی لعاجل ہوئی حاصل چکا، میں اگر تم برا نہ کہو تو میں یوسف کی خوش سمجھ لیتا ہوں. کیا بات ہے. معلوم یہ ہوا ایک مقام پر اللہ نے پردہ ڈال دیا تو نہ آنکھ کام کری نہ ناک کام کری. ساتھ میں ہے لیکن ناک کام نہیں کر رہی ہے، اور ہزاروں میل پر ہے اور ناک کام کر رہی ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اعجاز ہے. جب چاہتا ہے حص سے کام لیتا ہے اور جب چاہتا ہے اس حص کو اور زیادہ تیز کر دیتا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مصلحت ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کارنامہ ہے اس کا، جو اپنے جسموں پر چاہتا ہے کام دیا کرتا ہے. تو اسی طریقے پر پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو بات آپ کے سامنے کہی جاتی ہے، یا آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بھی اگر کوئی غلط بات آپ کے سامنے آ رہی ہے، ایسی باتیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی خلاف کے ہیں، تو قسم خدا کی آپ ان کی باتوں پر توجہ نہ دو، بلکہ ان باتوں کے لیے راہ سنتے ہیں تو اپنے علماء مرشدین کرام کی خدمت میں پہنچو اور پہلے اس کی تصدیق کر لیا کرو، اور پھر اس کے بعد میں آپ اس پر عمل کرنے کی، اس کو جاننے کی، یا اس کو اپنے دل میں بٹھانے کی کوشش کرو. جو طبقہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں گمراہ کر سکتا ہے، آیت کا ترجمہ اس نے غلط کر دیا ہے. شیطان نے کیا کہا تھا جب اللہ نے کہا لا تقربا هذه الشجرہ، اس درخت کے قریب بھی نہ جاؤ، تو تعبیر کیا کی؟ میں کب کہہ رہا ہوں کہ آپ قریب جاؤ. ہاں اللہ نے قریب جانے سے منع کیا ہے، کھانے سے تو منع نہیں کیا. آپ قریب مت جاؤ، میں لا کر دیتا ہوں اور آپ کھا لو، تو آپ اللہ کے خلاف سے بچ جاؤ گے. تو یہ شیطان کا کام ہے کہ وہ بات میں بات پیدا کرتا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے عالمہ پڑھ کر کتابیں کھا رہے ہیں. جیسی زبان کا شعر ہے، عالمہ پڑھ کر کتابیں کھا رہے ہیں اور جاہلہ وحدت کے دریا پار ہے. وحدت کے دریا پار ہے، اس لیے کہ ان کو ایک کہو تو وہ ایک کہہ کر نفسوں کے ساتھ پکڑ